मैं करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आज एक बार फिर हमारी पहली खबर ये खुशगवार सी खबर है कि पाकिस्तान में कोरोना मर्ज़ की शिद्दत में कमी आती जा रही है। ये जो जून के वस्त में काबू से बाहर होता जा रहा था, एक बार फिर काबू में आता नज़र आ रहा है। इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान में कोरोना मर्ज़ करीबन ख़त्म है या ये कि ख़त्म होने वाला है या इसमें कोई बहुत बड़ी कमी आ चुकी है। ये सब कुछ कहना क़ब्ल वक्त है, लेकिन अल्लाह का शुक्र बहरहाल हम मुसलसल बजा लाते हैं और अब भी बजा ला रहे हैं कि पाकिस्तान में जून के वस्त में जो सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो गई थी, जब तकरीबन 6,500 पेशेंट्स रोज़ाना कन्फर्म हो रहे थे कोरोना के, अब वो तादाद जो है वो 3,000 के लगभग आ गई है। कल पाकिस्तान में 2,700 केसेस लगभग जो हैं वो रिपोर्ट हुए कोरोना के कन्फर्म्ड केसेस। इसी दौरान पाकिस्तान में इन्फेक्शन रेट जो जून के वस्त में 20% से भी तजावुज़ कर गया था, अब 15% के आसपास आ गया है। कल ये इन्फेक्शन रेट तो सिर्फ 11% था। अमवात की शरह भी जो जून में 2% के करीब थी, उसमें भी कुछ कमी देखने में आ रही है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान के हस्पतालों में और जो ख़ास तौर पर बड़े शहरों के हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स थे, ICUs थे और कोरोना के लिए संगीन पेशेंट्स के जो बिस्तर थे, जो फैसिलिटीज़ थी, उन पे बहुत बड़ा दबाव था, बल्कि वो शायद कम्प्लीटली भर चुकी थी जून के वस्त में। अब अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी रिलैक्स्ड सिचुएशन है, वैकेंसीज़ हैं और अब हॉस्पिटल्स और जो हमारा पैरामेडिकल स्टाफ है वो सब डॉक्टर्स जो हैं वो इस सिलसिले में वो कैफियत नहीं है, वो जो बहुत ही आफत की कैफियत हमने जून के वस्त में देखी थी, अल्लाह के फजल व करम से उसमें भी बेहतरी है। इसी दौरान पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में हम बेहतरी देख रहे हैं, ख़ास तौर पर कोरोना के हवाले से वहाँ मरीज़ों की तादाद में काबिल ज़िक्र कमी हुई है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अमवात में कमी हो रही है और क्रिटिकल पेशेंट्स में भी कमी हो रही है। पंजाब के हस्पतालों में जून के वस्त में जो दबाव हम देख रहे थे लाहौर में और दूसरे बड़े शहरों में, वो भी बड़ी हद तक ईज़ आउट कर रहा है। यकीनन ये एक शुक्र का मौका है, लेकिन बहुत कुछ करना बाकी है, अब बहुत कुछ होना बाकी है। तशवीश बरकरार है क्योंकि आने वाला ईद उल अज़हा और इस मौके पर मवेशी मंडियाँ लगने का फ़ैसला हुकूमत पंजाब का, ये एक बार लगता है कि शायद खुदा न खास्ता दावत आम ना हो दोबारा एक नई कोरोना की वबा की। पंजाब में मगर एक अहम मामला है कि टेस्ट में बड़ी कमी आ गई है और जो टेस्ट के आदाद शुमार है जो अब टेस्ट किए जा रहे हैं पंजाब में, उनमें बहुत काबिल ज़िक्र कमी है और शायद वो रिफ्लेक्ट भी हो रही है उन कम मरीज़ों की तादाद में जो कि कन्फर्म केसेस सामने आते हैं। पंजाब की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको दिखाते हैं। पिछले महीने पंजाब में कोरोना वायरस की तादाद में इजाफा होने लगा तो हुकूमत ने टारगेटेड लॉकडाउन का फैसला किया और इस माह के 6 दिनों में पंजाब में अमवात और कोरोना केसेस की शरह में कमी देखी गई है। पिछले 6 रोज़ में 137 अमवात और कुल 6,407 केसेस रिपोर्ट हुए, यानी यौमिया 1,068 केसेस। लेकिन साथ ही रोज़ाना की बुनियाद पर किए जाने वाले टेस्ट की तादाद में भी कमी आई। गुज़िश्ता 6 रोज़ में यौमिया सिर्फ 7,662 के हिसाब से 45,972 टेस्ट किए गए। पिछले 6 दिनों में पंजाब में इन्फेक्शन रेट 14% रहा, जबकि इसी अरसे में सिंध में इन्फेक्शन रेट 18.8% रहा। 61,566 टेस्ट किए गए, जिनमें 11,996 नए केसेस सामने आए, यानी यौमिया टेस्ट की तादाद 10,261 और नए केसेस की तादाद 1,933 रही, जबकि 195 अफराद कोरोना से इंतकाल कर गए। पंजाब में रिकवरी रेट में बहुत बेहतरी आई है। पिछले 6 रोज़ में 19,566 मरीज़ सेहतयाब हो गए, यानी हर रोज़ 3,261 मरीज़ सेहतयाब होकर घरों को लौट गए। बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र 50% से ज़ायद लाहौर के इलाकों में 2 हफ्तों के लिए लॉकडाउन किया गया था, पर अब किसी इलाके में लॉकडाउन नहीं है। ताहम हुकूमत का कहना है कि जिन इलाकों में केसेस में इजाफा हुआ वहाँ दोबारा लॉकडाउन किया जाएगा।
اس شہر میں یا اس پاکستانیوں نے جنہوں نے جس انداز سے ایس او پیز پہ عمل کیا ہے ان سے یہ توقع رکھنا کہ مویشی منڈیوں میں وہ ایس او پیز پہ عمل کریں گے، یقیناً یہ کچھ زیادہ ہی ایکسپیکٹیشن ہے۔ یہ ہمیں پتہ ہے کہ عید سے پہلے جب لاک ڈاؤن کو کھولا گیا تھا، لوگ جس انداز سے بے ہنگامہ انداز سے گھروں سے نکلے تھے اور بازاروں میں پہنچے تھے، اس نے پاکستان میں اس وبا کو جنم دیا تھا کرونا کی، جو کہ ناقابل برداشت ہو گئی تھی جون کے وسط میں۔ ایک بار پھر لگتا ہے کہ حکومت رسک لینے جا رہی ہے، مویشی منڈیاں کھولنے کا فیصلہ اور پھر عید الاضحیٰ کے موقع پر یہ ریلیکسیشن دینے کا فیصلہ، یقیناً یہ ایک بہت بڑا رسک ہے۔ پنجاب میں یقیناً صورتحال کیونکہ اب بہتر ہوتی جا رہی ہے، اس موقع پہ لگ یہ رہا ہے کہ یہ کرونا کی نئی دعوت عام ہے۔ اسی دوران ایک اور تشویشناک خبر ہے، وہ یہ کہ پنجاب کے سرکاری ہاسپٹل میں تقریباً 50 ڈاکٹرز نے حالیہ دنوں میں استعفیٰ دے دیے ہیں۔ یہ خبریں سامنے آئی ہیں، اس پورے ماحول پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ایک بار پھر پنجاب کی ہمتاً مستعد ہیلتھ منسٹر وزیر صحت محترمہ ڈاکٹر یاسمین راشد۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے ایک بار پھر ہمارے لیے وقت نکالا۔ فرمائیے گا، نمبرز بڑے انکریجنگ آ رہے ہیں الحمدللہ، جولائی کے جو نمبرز آ رہے ہیں پورے پنجاب کے، اور جون کے اینڈ سے یہ ٹرینڈ ہم دیکھ رہے تھے، مگر اس کے ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ٹیسٹس کی تعداد ہے وہ بڑی تشویشناک حد تک کم ہوتی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ کامران صاحب۔ اصل میں تھوڑا سا یہ بتاتی چلی جاؤں، جہاں ٹیسٹ کا اس سے وی آر فالوئنگ WHO کا جو باقاعدہ وہ ہے پروٹوکول، اس کو اکارڈنگ ٹو WHO ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ نے جو انفیکٹڈ لوگ ہیں، مطلب جو سمپٹمیٹک لوگ آتے ہیں ان کا ٹیسٹ کرنا ہے اور پھر ان کی کانٹیکٹ ٹریسنگ کرنی ہے۔ ہم وہ مکمل طور پہ کر رہے ہیں کہ جو انفیکٹڈ لوگ سامنے آ رہے ہیں، ہسپتال میں وہ آئے ہیں یا ہمارے ایکسپو سینٹر میں آئے ہیں یا ویریس جو ہاسپٹلس ہیں ان میں پہنچے ہیں، اس کے ساتھ ہی ان کی کانٹیکٹ ٹریسنگ بھی ہم شروع کر دیتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم نے بہت بڑی تعداد کانٹیکٹ ٹریسنگ کی ہے۔ لیکن اس وقت ایک تو ون آف دا ریزنز کہ جو ٹیسٹ کم ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ الحمدللہ جس طرح آپ نے خود فرمایا ہے کہ بہت حد تک اب کیسز کی تعداد کم ہو گئی ہے، انفیکٹیوٹی ریٹ بھی کم ہوئی ہے۔ پچھلے دنوں ہم نے جب رینڈم سیمپلنگ کی، اسی کی وجہ سے ہم نے بتایا ہے کہ اب انفیکٹیوٹی ریٹ جو ہے اٹس ریڈیوس ٹو 14 اینڈ ہوپ فلی اٹ ول بی گوئنگ ڈاؤن فردر۔ تعداد مریضوں کی ہسپتالوں کے اندر بہت کم ہو گئی ہے، اس وقت ہماری کوئی تقریباً 60% کیپیسٹی جو ہے وہ خالی ہے، یعنی آکیوپینسی ریٹ از ڈاؤن ٹو اباؤٹ 40%۔ ایک اور بہت امپورٹنٹ وجہ ہے کہ ٹیسٹوں کی تعداد کم ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ پہلے ہم ہر وہ بندہ جو پازیٹیو نکلتا تھا اس کے 2 نیگیٹو ٹیسٹ ضرور آتے تھے، تب ہم اس کو کنسیڈر کرتے تھے ایز کرونا فری۔ اب وہ ٹیسٹ اس لیے نہیں کیے جا رہے کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایڈوائس کے مطابق اینی پرسن ہو از وداؤٹ اے سمپٹم فار اے پیریڈ آف 10 days، یعنی 10 دن آفٹر بینگ ڈائگنوز ہی از سمپٹم لیس، ہی شوڈ بی کنسیڈرڈ ایز نیگیٹو، کیوں کئی دفعہ ٹیسٹ پازیٹیو آتے ہیں ایون ود اے ڈیڈ وائرس وچ از ناٹ انفیکٹو۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اب ان لوگوں کے تو ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب آپ کے ہاں اس پورے پس منظر میں پہلے یہ بتائیے کہ کوئی سسپیکٹ کرے یا کوئی چاہے کہ وہ اپنا ٹیسٹ کرائے، یعنی کہ واک ان اگر آپ کے پاس سٹیزنز آئیں آپ کی فیسلٹیز میں، ان کا ٹیسٹ نہیں ہوگا، جو خود کروانا چاہے اپنا ٹیسٹ تو اس کا ٹیسٹ نہیں ہوتا کیونکہ اس کے پروناؤنس سمپٹمز نہیں ہیں۔ وہ تو نہیں کامران صاحب، somebody has to have some symptoms، اگر symptoms کے ساتھ آئیں گے تو 100% ٹیسٹ ہوگا اس کا، اور اس کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ ایکسپو سینٹر کے اوپر 24 hours ہمارا لاہور، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایپی سینٹر، اسی طریقے سے راولپنڈی میں بھی ایک سینٹر ہے اپنا RIU، جہاں ہم نے اینی بڈی کمنگ ان ہو فیلز کہ جی سوری BBH کے اندر اینی بڈی کمنگ ان ہو فیلز کہ جی اس کے سمپٹمز ہیں اور کوئی سمپٹومیٹک ہسٹری دے یا اس کی کانٹیکٹ کی ہسٹری دے تو اس کا ٹیسٹ فری آف کاسٹ ہوتا ہے، اور اگر وہ پازیٹیو نکل آئے تو اس کی کانٹیکٹ ٹریسنگ بھی ہوتی ہے۔ لیکن ایک جو تعداد میں کمی آئی ہے یہ ان ٹیسٹوں کی وجہ سے جو ہم اب نہیں کر رہے ٹو گیو اے نیگیٹو رپورٹ کہ یہ بندہ جس کو پہلے کرونا تھا اب وہ نیگیٹو ہو گیا۔ اب اکارڈنگ ٹو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اف somebody has اگر نئی سمپٹمز تو آپ اس کو نیگیٹو کنسیڈر کریں 10 دن کے بعد، تو ہم اب پھر ان لوگوں کی جن کو ایسمپٹومیٹک پرٹیکولرلی، مگر یہ فرمائیے گا اب یہ ساری چیزیں وہ ہیں جس پہ کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، یقیناً یہ اس کا رحم و کرم ہی ہے
کہ حالات میں اتنی مارکڈ بہتری آئی ہے اللہ کے فضل سے، پورے پاکستان میں، پنجاب میں بہت زیادہ آئی ہے. یہ فرمائیے گا کہ اس موقع پہ یہ ایک بہت بڑا ایک رسک ٹیکنگ ایکسرسائز کر رہی ہے حکومت. آپ مویشی منڈیاں کھولنے جا رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ SOPs پہ عمل ہوگا. یہ ایک بار پھر ہمیں ایز این آبزرور یہ لگتا ہے کہ ہم ایک نئی دعوت عام دینے جا رہے ہیں کورونا کی نئی وبا کا، اور بالکل ہم اس طرح کی ایک غلطی دوبارہ دہرانے جا رہے ہیں جو پنجاب سے پہلے، معاف کیجیے گا، عید سے پہلے ہم نے کی پورے پاکستان میں. یہ ہے نا ایک بہت بڑا ایک رسک ٹیکنگ ایکسرسائز ہے، یہ بچا نہیں جا سکتا تھا اس سے. میرا خیال ہے آپ ایک بات آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، لیکن میں تھوڑی سی فرام سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو لیٹ می گیو یو اے سرٹن اماؤنٹ آف آبزرویشن. دیکھیں اس وقت آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ جب مویشی منڈیاں ہوں گی، اگر SOPs پراپرلی پریکٹس نہ ہوئے، SOPs اگر پراپرلی پریکٹس نہ ہوئے تو وی آر گوئنگ ٹو انوائٹ کرونا اگین. کیونکہ یہ بات تو آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ کرونا کی وبا ختم نہیں ہوئی، کمی ضرور آئی ہے لیکن ختم نہیں ہوئی. اس کا یہ مطلب ہے کہ اٹ کین اگین کاز انفیکشن اور ریسرجنس ہو سکتی ہے نمبرز کے اندر. لیکن ابھی بھی ہم نے پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی جس طرح لاہور کھولا ہے تو لیکن کچھ علاقے جو ہیں جہاں ٹیسٹ کی رپورٹیں زیادہ آ رہی ہیں وہ ہم پھر پلان کر رہے ہیں بند کرنے کے لیے. جہاں تک مویشی منڈیوں کی تعلق ہے، وہ خاص طور پہ SOPs پر وی سیٹ ڈاؤن اینڈ ورکڈ آن اٹ کہ اگر مویشی منڈیاں جو ہیں ہماری لاہور کے اس میں سے باہر ہوں تو کم سے کم وہ جو مکسنگ اپ آف وہ جو ہوتا ہے پیپل کمنگ فرام رورل ایریا، یعنی ہمارے دیہی علاقوں سے جو لوگ آ رہے ہیں، ان کا اگر مکسنگ اپ کم ہو تو دے آر لیس چانسز کہ ہم یہ وبا جو ہے اب دیہی علاقے پہ بھیج دیں، کیونکہ ہمارے دیہی علاقے بہت حد تک بچے ہوئے ہیں. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں تو اٹس اے رسک ٹیکنگ فیکٹر، لیکن along with that we have to take this into consideration also کہ یہ جو لوگ مویشی منڈیاں لے کے آتے ہیں باہر سے، ہمارے دیہی علاقے سے لوگ، یہ سال سال ان جانوروں کو پالتے ہیں صرف ایک سال میں ایک دفعہ ان کو بیچنے کے لیے، تاکہ وہ باقی اپنے سارے سال کا خرچہ اس یہ جب یہ اس کی منڈی لگتی ہے اور اپنے جانور آ کے بیچتے ہیں تو دا منی دیٹ دے ٹیک بیک اس سے پورے سال کا خرچہ چلاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. ہم نے میڈیا میں دیکھا ہے کہ پنجاب کے سرکاری ہاسپٹلز میں تقریباً 4 درجن سے زائد ڈاکٹرز جو ہیں وہ حالیہ دنوں میں اپنا ریزگنیشن دے چکے ہیں. یہ تو بہت بڑا ایک ویکیوم ہو جائے گا. کیا اس کی اصلیت ہے؟ کامران صاحب یہ اصل میں خبر نہیں تھی اور اس کو خبر بنا دیا گیا. ہر مہینے یہ ایڈ ہاک ڈاکٹرز جو لگتے ہیں نا ٹیمپرری بیسس پہ اگینسٹ دو سیٹس جو بعد میں پبلک سروس کمیشن سے فل ہونی ہوتی ہیں، وہ ہر مہینے 10-12 جو ہیں وہ ریزائن اس لیے کرتے ہیں کہ یا تو کوئی بہتر نوکری مل جاتی ہے، یا انہوں نے اپنی پوسٹ گریجویشن جوائن کر لی ہوتی ہے، یا انہوں نے کنسلٹنٹ کی پوسٹ جوائن کر لی ہے انہوں نے اپنی پوسٹ گریجویشن ختم کر کے. تو اس لیے یہ ہر مہینے اگر آپ اس میں دیکھیں جو تاریخیں ہیں یہ فروری کے مہینے سے شروع ہو کے جون تک آئیں، تو ایوری منتھ فیو آف دا ڈاکٹرز ہیڈ ریزائن. غلطی یہ ضرور ڈپارٹمنٹ نے کی کہ ایک وقت میں نوٹیفیکیشن کر دی اور اس سے ظاہر ہوا کہ شاید اتنے بہت سارے ڈاکٹروں نے اکٹھا ریزائن کر دیا. ایسی کوئی بات نہیں تھی. آئی ہیو انویسٹیگیٹڈ ایوری تھنگ. ان میں سے کوئی ایسا ڈاکٹر نہیں ہے جو اس وجہ سے اس نے ریزائن کیا ہو کہ شاید کووڈ سے گھبرایا ہو یا خدا نخواستہ پروٹیسٹ کے طور پہ کیا ہو. ساروں نے جنہوں نے ریزائن کیا وہ یا ان کو کوئی بہتر نوکری مل گئی ہے اس کے لیے کیا ہے، یا پوسٹ گریجویشن میں چلے گئے ہیں اس کے لیے کیا ہے. سو دس از گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود اینی تھنگ ہیپننگ. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ محترمہ ڈاکٹر یاسمین راشد، صوبائی وزیر صحت لاہور سے ہمارے ساتھ موجود تھی. کمرشل بریک اس کے بعد ذکر کریں گے. بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے پاکستان کے شمالی علاقوں میں جہاں پہ PTDC موٹلز کو بند کیا گیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ زائد ملازمین تھے، یہ سراسر نقصان میں چل رہے تھے. مگر یہ بہترین مقامات ہیں، سیاحتی مقامات، اور پاکستان میں اگر سیاحت کو چلانا ہے تو ان موٹلز کو جگانا ہوگا، ان کو ایک نئے سرے سے آباد کرنا ہوگا. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کیونکہ سینکڑوں ملازمتیں ختم کی گئی ہیں. اس پہ بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. وزیر اعظم عمران خان کی حکومت میں آنے سے قبل اور حکومت میں آنے کے بعد بار بار ان کا یہ کہنا رہا ہے، بارہا وہ کہتے رہے ہیں کہ پاکستان میں سیاحت کی فروغ ان کا بہت ہی اولین ترجیحات میں سے شامل ہے. پاکستان میں اس کا بے انتہا پوٹینشیل موجود ہے. مگر وزیر اعظم عمران خان اس سلسلے میں کوئی قدم اٹھاتے 1-1.5 سال گزر گیا اور اس کے بعد کرونا آ گیا، جس کی وجہ سے اب سیاحت کے راستے میں ایک بڑی رکاوٹ کھڑی ہو گئی ہے، جس کا اعتراف خود وزیر اعظم بھی کرتے ہیں. سب سے زیادہ امپیکٹ پڑا ہے وہ سروس انڈسٹری پہ پڑا ہے، ہوٹلز پہ، ریسٹورنٹس پہ، ٹورزم پہ. ہمارے علاقے ہیں کئی
اور مجھے خاص طور پہ افسوس ہوتا ہے ہمارے جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں صرف وہ ڈپینڈ کرتے ہیں، ناردرن ایریاز ہیں ہمارے، وہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ 4-5 گرمیوں کے مہینے میں جو وہ اپنی آمدنی اکٹھی کرتے ہیں۔ تو اس وقت جو سب سے بری طرح یہ بہت بڑا ایک علاقہ متاثر ہوا ہے اس کے ساتھ۔ ہماری کوشش تو ہے کہ ہم کسی طرح ایس او پیز کے ساتھ تھوڑی ٹورزم کھولیں، مگر اس سے پہلے کہ ایس او پیز کے ساتھ کچھ ٹورزم کھولنے کی بات ہوتی، حکومت نے ایک فیصلہ کیا ہے اور ناخوشگوار فیصلہ ہے جس کے ذریعے ان سیاحتی مقامات میں شمالی علاقے کے جو کہ بہت ہی پرکشش مقامات ہیں اور ان کے بہترین اسپاٹس پہ موجود پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے 30 موٹیلز کو بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ان موٹیلز کے ساتھ منسلک 400 ملازمین کو بھی گولڈن ہینڈ شیک کے ساتھ ملازمت سے فارغ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس موقع پہ جبکہ ٹورزم انڈسٹری بری طرح سے متاثر ہو رہی تھی اور اس سیزن میں جو کہ ٹورسٹ سیزن کہلاتا ہے، گو کہ یقیناً اس سال ٹورسٹ سیزن میں وہ نہ رونق ہے اور نہ ہی اس طرح کی آمد و رفت ہے جیسے کہ ہمیشہ گرمی کے سیزن میں نظر آتی ہے، مگر بہرحال یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن ان کئی سرکاری اداروں میں سے ایک ہے جن کو کہ سفید ہاتھی قرار دیا جاتا ہے، جو سراسر نقصان میں چلتے ہیں اور سرکاری ملکیت میں ہونے کی وجہ سے ان کا کوئی پوٹینشل کھل کے سامنے نہیں آتا۔ بیوروکریسی اس پورے معاملے کے راستے کی بڑی رکاوٹ ہوتی ہے، لیکن بہرحال یہ مشکل فیصلہ ہے جس کے ذریعے 30 موٹیلز کو بند کیا گیا، 400 ملازمین کو نکالا گیا۔ حالانکہ پاکستان میں پوٹینشل بے پناہ ہے اور یہ سب کچھ اس وقت ہوا ہے پاکستان میں کرونا کی وبا کا پھیلنا، اور اس سب کا ماحول کے پس منظر میں اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 2-3 سیزن میں پر ریکارڈ تعداد میں سیاح اندرون ملک سے اور بیرون ملک سے ان شمالی علاقوں کا رخ کر رہے تھے، اور پھر عالمی سطح پر ریکگنائز کیا جا رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ دنیا کے جو موسٹ اٹریکٹیو ٹورسٹ اسپاٹس ہیں اس میں شامل ہو، اور عالمی ٹریول میگزین بھی کہہ رہے تھے کہ پاکستان جو ہے وہ آپ کی ترجیحات میں ہونا چاہیے اگر آپ اپنی چھٹیاں گزارنا چاہتے ہیں شمالی علاقوں میں، اور بہت چرچا تھا پاکستان کا، بلاگرز بھی اس کو کور کر رہے تھے اور سوشل میڈیا پر بھی بار بار پاکستان کے شمالی علاقوں کا سیاحتی مقامات کا ذکر رہتا تھا۔ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اوورسیز پاکستانی اور چیئرمین پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن PTDC جناب زلفی بخاری۔ بہت بہت شکریہ بخاری صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ بتائیے گا، بڑا مشکل فیصلہ ہے یہ موٹیلز، بہرحال کچھ نہ کچھ آسرا تھا کہ یہ مقامات موجود ہیں جو سیاح وہاں پر آئیں ان کے لیے، کیونکہ یہ جن اسپاٹس پر ہیں یہ تو بیسٹ موسٹ اٹریکٹیو اسپاٹس ہیں، مگر ان کو بند کیا گیا۔ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ کرونا کی وجہ سے پہلے ہی ٹورزم سیزن جو ہے آف ہے، اور پھر یہ 400 لوگوں کو ملازمت سے فارغ کر دینا، یہ بھی آج کے زمانے میں یقیناً یہ ایک بہت ہی ناخوشگوار فیصلہ ہے؟ کامران صاحب، دیکھیں نہیں، اس میں کرونا کی وجہ سے تو ہم نے نہیں نکالا، یہ مئی 2019 میں ایک فیڈرل کیبنٹ کا بھی ایک فیصلہ تھا کہ PTDC کو ہم ایک ریسٹرکچر کریں کہ ہم اس کو ایک پروفٹیبل فائدہ مند ایک ادارہ بنا سکیں۔ اب تک پچھلے 5 سالوں میں اس نے کچھ 105 کروڑ کا نقصان ہی کیا ہے پاکستان کا اور عوام کا بھی، اور آپ نے خود بھی شاید دیکھے ہوں کہ PTDC کے جو موٹیلز ہیں جن کو ہم نے بند کیا، ہم نے PTDC کو سر بند نہیں کیا، ہم نے صرف موٹیلز کو بند کیے، اور کیونکہ وہ جس حالات میں تھے، جو ان کی اندر جو کنڈیشنز تھی وہ آپ خود بھی آپ جانتے ہیں، اس میں ہم نے صرف اس لیے فیصلہ کیا سر کہ ہم ان کو پھر صوبوں کو دیں گے، اور صوبے ان کو کچھ 30 سال کی لیز پہ کمرشلائز کریں گے۔ اور کامران صاحب، جب آپ 30 سال کی لیز پہ کوئی ایک بھی گیسٹ ہاؤس جو PTDC کا، جیسے آپ نے عرض کیا، جو سب سے اچھی لوکیشنز پہ ہوتے ہیں، وہ جب آپ ایک جس آپریٹر کو دیں گے وہ اس پہ انویسٹمنٹ کرے گا، اس کا خیال رکھے گا، اس کو ایک صحیح آرگنائزیشن بنائے گا۔ تو اگر آپ اگلے 2 سال میں دیکھیں تو آپ پاکستان کے پاس ایک پوٹینشل آ گیا ہے کہ 2 سال کے اندر آپ کے پاس 30 سے زیادہ 3 to 4 سٹار آپریٹنگ ہوٹلز اینڈ ریزورٹس ہوں گے پاکستان کے اندر۔ اور اگر تو یہ تو اچھا آئیڈیا ہے بخاری صاحب، یہ تو اچھا آئیڈیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ادارے کو اور اس کے ان موٹیلز کو سرکاری ملکیت سے نکال کے ہم نجی ملکیت میں دے رہے ہیں، ہم ان کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں۔ یہ تو حل ہے پاکستان کے ہر مسئلے کا۔ تو یہ ہے آپ کا آئیڈیا، اور یہ جب پرائیویٹ آپریٹرز کو دیے جائیں گے تو صرف یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ بہت ہی
ट्रांसपेरेंट प्रोसेस हो। सूबाई हुकूमतें और ज़ाहिर है कि ज़्यादातर तो जाएंगे KP की हुकूमत के पास, तो ये ना हो कि अपने जानने वालों को ही ये ना बांट दें। जी कामरान साहब, आप देखेंगे कि अगर इस हफ्ते नहीं तो फिर अगले हफ्ते से जो GB और AJK के हैं उसके लिए हमने एक टेंडर शुरू कर दिया है, जो सिर्फ एक टेंडर होगा कंसल्टेंट के लिए। वो एक फाइनेंशियल कंसल्टेंट होगा कि टेंडर किस किस्म का और कैसे बनना चाहिए, उसकी हर एक बारीकी देखेगा, और फिर वो टेंडर जो कंसल्टेंट ने हमारे साथ बैठ के प्रिपेयर किया होगा वो फिर फ्लोट होगा मार्केट में, और उसमें कई ऐसी शर्तें होंगी कि एक बहुत अच्छा कोई ऑपरेटर आ सके सिर्फ इसको ऑपरेट करने के लिए। और मैं कामरान साहब आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। हम 360 लोगों की बात कर रहे हैं। देखें, आप नारायण कागान जाएं, 2 कनाल पे लोगों ने होटल्स बनाए हुए हैं, मोटल्स बनाए हुए हैं, और वो करोड़ों रुपए बना रहे हैं। मैं नुकसान में जा रहा हूँ, चाहे जितना भी 130 कनाल का कागान का रिजॉर्ट है, लेकिन नुकसान में जाता है। 50 कनाल का PC भुरबन है और उसके कुछ 500 मुलाजिम हैं। ये 370 मुलाजिम पूरे PDDC की बात है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर हम अगले 18 महीने 2 साल के अंदर इनको ठीक कर सकें, तो जहां आप 360 लोगों की बात कर रहे हैं जिसको हम गोल्डन हैंडशेक दे के 1.3 अरब रुपए का एक पैकेज हमने उनको ऑफ़र किया था, वो 360 लोग हैं। या आपके 30 होटल्स के अंदर आपके पास 10,000 लोग से भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो कंपैरिजन ही कोई नहीं आता इसमें। जो आप बुखारी साहब, इसका मतलब ये है कि क्योंकि ये लोग एक्सपीरियंस्ड लोग हैं, तो ये क्योंकि एक्सपीरियंस्ड लोग हैं, इस इलाके के लोग हैं, इसको समझते हैं, जो नया ऑपरेटर आएगा वो इनकी मेरिट की बेस पे इनको रीहायर भी तो कर सकता है ना। ये तो जाहिर है कि ये जॉब अपॉर्चुनिटी है, ये हमेशा के लिए तो नहीं ख़त्म हो रही, उसके तो बिल्कुल आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। देखिए, इनके पास इंस्टीट्यूशनल मेमोरी है, इसको कोई नहीं कोई उसके ख़िलाफ़ कह रहा। मैं नहीं कह रहा कि सारे जो मुलाज़िम PDDC में बहुत अच्छे हैं, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा कि जो सारे हैं वो बहुत बुरे हैं और उन्हें मेहनत नहीं की, अपनी ज़िंदगी नहीं लगाई है इसमें। बिल्कुल लगाई है, इनके पास इंस्टीट्यूशनल मेमोरी भी है। कई इलाकों में वहीं थे जब वो रेड गेस्ट हाउस शुरू भी हुआ था। लेकिन बात यह कि अगर ये है तो इनके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी, उनको बहुत बेहतर पे, बहुत बेहतर होटल, बहुत बेहतर नौकरी मिल सकती है। लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर समझे कि ये नहीं है इतने अच्छे, तो फिर ज़ाहिरी बात है वो नहीं रखेंगे। लेकिन फिर हम क्यों रखें, मतलब हम डेड वुड को उठाएं और नुकसान में जाते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बुखारी साहब, जुल्फ़ी बुखारी साहब। आइडियाज़ इस हुकूमत के बहुत अच्छे होते हैं, ख़ास तौर पे ये आइडिया बहुत ही अच्छा है कि ये सरकारी मिल्कियत में चलने वाले 30 PTDC मोटल्स बेस्ट लोकेशन पर हैं, गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, KP में, मुख्तलिफ़ मकामात पर, और इनका इस्तेमाल जो है वो बदतरीन है, मुसलसल नुकसान में चलते हैं, और ज़ाहिर कुछ अंदाज़ की मुलाजमतें भी पैदा नहीं होती जो कि एक प्राइवेट ऑपरेटर करेगा। अब इनको वो कह रहे हैं कि हम सूबों को मुंतकिल करेंगे, जो कि इनको प्राइवेट ऑपरेटर्स को हवाले करेंगे 30-30 साल की लीज़ पे, और निजी मिल्कियत में चले जाएंगे सरकारी मिल्कियत से। और इसी तरह से अगर डिस्कोस को भी कर दें, जेनकोस को भी कर दें, सरकारी कॉरपोरेशंस को भी कर दें, तो पाकिस्तान की राहत इसी में है। ये इसी को पायलट प्रोजेक्ट समझ लें, और यकीनन ये आइडिया बहुत अच्छा है। देखते हैं इस पर अमल दरामद कितना अच्छा होता है। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखेंगे, जिसके बाद अब अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। इंतखाबात से कबल इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तानियों से जो बड़े बड़े वादे किए थे, उनमें एक वादा जो बहुत ही पुरकशिश वादा था वो ये था कि पाकिस्तान को डिजिटल पाकिस्तान बनाएंगे। पाकिस्तान में गवर्नेंस होगी और करप्शन का खात्मा होगा, क्योंकि अफसरान का बराह रास्त आवाम से अगर रब्ता नहीं होगा, तमाम चीज़ें डिजिटल हो जाएंगी, तमाम चीज़ें डिजिटल टेक्नोलॉजी के तहत चलाई जाएंगी, गवर्नेंस होगी, तो ये मामलात बहुत अच्छे हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा ख्वाब था, वादा भी बहुत अच्छा था, लेकिन 2 साल गुजर जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इमरान खान इस वादे को पूरा करने में फ़िलहाल कामयाब नज़र नहीं आते, और ये उन वादों में शामिल है जो कि पूरे नहीं हुए हैं। इस सिलसिले में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई थी और बड़ी हौसला अफजा डेवलपमेंट थी। हमने इसको बहुत पसंद किया था जब गुज़िश्ता साल दिसंबर में तकरीबन हुकूमत के आने के 15-16 महीने बाद ये फ़ैसला हुआ था कि डिजिटल पाकिस्तान का काम सौंपा जाए। पाकिस्तान की होनहार
एग्जीक्यूटिव गूगल में वो एग्जीक्यूटिव थी, सिंगापुर में तैनात थी, उन्होंने गूगल छोड़ा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ज्वाइन किया। वो यहाँ आ गई और उन्होंने डिजिटल पाकिस्तान के ख्वाब की एक सॉलिड बुनियाद रखी और एक बहुत ही हौसला अफजा डेवलपमेंट की हमें उम्मीद नज़र आई। मगर 8 माह गुजर गए हैं, डिजिटल पाकिस्तान की ठोस शक्ल हमें आज भी नज़र नहीं आ रही। हुकूमत अपने 2 साल पूरे कर रही है और वो वादे और वो ख्वाब जो हमने देखे थे पूरे होते नज़र नहीं आ रहे। हत्ता कि वो वादे भी जो मोहतरमा तानिया इदरूस, जिन्होंने कि सिंगापुर से गूगल की नौकरी को खैरबाद किया था, पाकिस्तान को ज्वाइन किया था, वो भी अपने इब्तदाई वादे अभी तक पूरे नहीं कर पाई और डिजिटल पाकिस्तान का ख्वाब अधूरा ही है। आज हमने डिजिटल पाकिस्तान की आगाज़ की है। एम्बिशियस टारगेट्स असाइन करने हैं जो प्राइम मिनिस्टर खुद ब्लेस करेंगे। पूरा आपका मुल्क डिजिटली फिंगरप्रिंटेड है। नादरा को अगर हम ओपन अप कर दें और ओपन अप इस तरह कर दें वो एक एज अ डिजिटल पब्लिक गुड उसको इस्तेमाल किया जा सके, इसकी इमीडिएट बेनिफिट्स हैं पब्लिक को, बिजनेसेस को। FBR के अंदर बहुत डिजिटाइजेशन की अपॉर्चुनिटी है। हमारा जो लोकल टेक टैलेंट और यूथ है, इट्स as good as anywhere else in the world। हमारे 70 मिलियन से ज़्यादा इंटरनेट यूज़र्स हैं। 100 मिलियन लोगों से ज़्यादा हमारे 25 साल से कम उम्र पाकिस्तानी हैं, जिसके थ्रू पाकिस्तान रियली लीप फ्रॉग कर सकता है फ्यूचर में। स्टार्टअप्स के हवाले से अमेजिंग काम इस मुल्क में हो रहा है। हमने आसानी पैदा करनी है कि लोग कंपनियां शुरू करें, अपने कॉर्पोरेट बैंक अकाउंट्स खोलें, अपनी कंपनीज को स्केल करें। ये गवर्नमेंट का काम है। हमने अब लीप फ्रॉग करना है टेक्नोलॉजी के थ्रू पाकिस्तान को फ्यूचर में। हुकूमत का काम इस सेक्टर में ये है कि वो आसानी पैदा करें स्टार्टअप्स के लिए। स्टार्टअप्स के लिए हम ऐसी रेगुलेशंस कर सकें और वेंचर कैपिटलिस्ट के लिए ऐसा हम एनवायरनमेंट क्रिएट करें कि अगर मैंने कंपनी शुरू करनी है तो मुझे 6 महीने नहीं लगने चाहिए कि मैं कंपनी के पेपर वर्क करने के अंदर और इधर भाग दौड़ करने के अंदर मुझे 6 महीने लग जाएं कंपनी शुरू करने में। अब वो इंपॉर्टेंस बहुत क्लियर हुकूमत के अंदर ये समझ आ चुकी है कि ये चेंजेस रोल आउट जल्दी करने जरूरी है, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि हम बैठे रहें, उनको 3-3, 4-4 साल और लगाएं और फिर एक्सपेक्ट करें कि लोग आएंगे। हमारा काम ये है कि हम उनके लिए अब आसानी पैदा करें ताकि वो नंबर मल्टीप्लाई होकर 10 फोल्ड हो सके। बहुत ज़बरदस्त ख्वाब था, बड़ा ज़बरदस्त प्लान था। हम लोग बहुत खुश हुए थे, हम इस प्रोग्राम में बहुत खुश हुए थे। कई बार हमने तानिया इदरूस को बुलाया, उनके इस प्रोग्राम पे उनको मज़ीद हाईलाइट करने को कहा, लेकिन 8 महीने गुजर गए हैं, अभी इसमें हमें कोई सब्सटेंशियल, कोई टेंजिबल हमने कहीं पे भी कोई डेवलपमेंट नहीं देखी, जो कि बहुत ही तशवीश की बात है। और इसलिए भी तशवीश की बात है कि इलेक्शन 2018 से कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर का ये पिवट था, ये बहुत ही क्रिटिकल एक आइकॉन था, जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान में 10 लाख नौजवानों को नौकरियां मिलेंगी, डिजिटल पाकिस्तान होगा और जिसमें शफाफ गवर्नेंस का निज़ाम होगा और करप्शन का खात्मा होगा, ई कॉमर्स होगी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरबियत होगी, इसके अलावा इंक्यूबेशन सेंटर्स होंगे, वेंचर कैपिटलिस्ट को इनकरेजमेंट मिलेगी और स्टार्टअप्स के लिए बहुत ही शानदार प्लान्स बनाए जाएंगे। मगर ऐसा ना हुआ। इस वक्त तकरीबन सिर्फ 1.25 लाख लोग हैं, नौजवान हैं, हमारे वर्कर्स हैं, काम कर रहे हैं पाकिस्तान की IT इंडस्ट्री के अंदर। हमारी कोशिश ये होगी कि अगले 5 साल के अंदर इस तादाद को बढ़ा के 10 लाख तक लेके जाया जाए। यानी इंक्रीमेंटल अगर हम जॉब्स की बात करें तो 8,75,000 नौकरियां जो हैं मजीद टारगेट कर रहे हैं, और ये मिडिल क्लास पढ़े लिखे नौजवान क्वालिटी जॉब्स जो हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। पिछले साल 5 दिसंबर को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने डिजिटल पाकिस्तान के मंसूबे का इफ्तिताह किया था। डिजिटल पाकिस्तान विजन था कि हर पाकिस्तानी को इंटरनेट सहूलत से रोशनास कराना, डिजिटल अदायगियों के निज़ाम को मुतारिफ कराना, ई गवर्नमेंट को फ़रोग देना, सरकारी कामों को कागजात से हटाकर डिजिटाइज करना और ख़ास तौर पर एंटरप्रेन्योरशिप और स्टार्टअप्स को मज़ीद बेहतर माहौल मुहैया करना शामिल था। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि पाकिस्तानी मईशत और नौजवानों की तरक्की डिजिटल पाकिस्तान में छुपी है। नौजवान आबादी है, ये हमारी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट हो सकता है इसी एक ही चीज पर। डिजिटल पाकिस्तान की वजह से ख्वातीन इसके अंदर पूरी तरह कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। जो हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है ई गवर्नेंस। ई गवर्नेंस इसलिए इम्पोर्टेंट है कि पाकिस्तान का जो करप्शन है एक एंडेमिक यानी एक नीचे तक पहुंच चुकी है। हमारी कोशिश होगी कि ये अपनी ई गवर्नेंस से, क्योंकि ये सबसे बेहतरीन तरीका है करप्शन खत्म करने का। डिजिटल पाकिस्तान के इफ्तिताह के अगले ही रोज पिछले साल 6 दिसंबर को हुकूमत ने स्टार्टअप पाकिस्तान कामयाब जवान प्रोग्राम का आगाज किया था। स्टार्टअप पाकिस्तान का मकसद 2023 तक 1 लाख स्टार्टअप लॉन्च करना और एक डिजिटल प्लेटफॉर्म से पूरे इकोसिस्टम को जोड़ना और बासलाहियत नौजवानों की माली आयानत और सरमायाकारी करना था।
لیکن حکومت کی ڈیجیٹائزیشن محض مختلف موبائل ایپس لانچنگ سے آگے نہیں بڑھ سکی۔ اس وقت پاکستان میں 7 کروڑ انٹرنیٹ براڈ بینڈ کسٹمرز ہیں، 16 کروڑ موبائل فون صارفین ہیں، جن میں 7 کروڑ 3G اور 4G ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں۔ کورونا کی صورتحال نے آن لائن ڈیجیٹل سسٹم کی افادیت کو مزید اہم بنا دیا ہے۔ کاش ہمارا ملک انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ڈیجیٹل پاکستان ہوتا تو آج گھر بیٹھے بٹھائے کتنے کام بآسانی ہو جاتے، مگر افسوس کے مربوط ڈیجیٹل ڈیٹا کے علاوہ ای شاپنگ، ای بلنگ، ای گیٹ وے اور ای پیمنٹ کے نظام میں ہم ابھی بہت پیچھے ہیں۔ دراصل ڈیجیٹل پاکستان کہاں کھڑا ہے، ایک غیر جانبدارانہ اس کا تجزیہ حاصل کرتے ہیں، ایکسپرٹ اوپینین حاصل کرتے ہیں۔ ہماری کوشش تھی کہ آج کے پروگرام میں تانیہ ادروس ہمیں جوائن کرتی، موجود آج وہ شامل نہیں ہوئی، کل انشاءاللہ وہ ہمیں اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہوں گی اور ایکسپلین کریں گی کہ ڈیجیٹل پاکستان کا خواب آخر کہاں کھو گیا ہے۔ لیکن ڈیجیٹل پاکستان کہاں ہے اور پی ٹی آئی کے 2 سال کے دوران پاکستان کا ڈیجیٹل پاکستان جو ہے وہ کہاں سے شروع ہوا اور 2 سال میں کہاں پہنچا، انڈیپینڈنٹ نیوٹرل جائزہ ہمیں دیں گے۔ پاکستان میں جو سب سے اسٹیبلشڈ سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں ان میں سے ایک لیڈنگ سافٹ ویئر ہاؤس ہے سسٹمز لمیٹڈ، اس کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اور ایم ڈی آصف پیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ آصف صاحب۔ یہ بتائیے گا کہ اگر آپ سے کوئی آپ کے جو باہر جو جن کے ساتھ آپ کا بزنس ہوتا ہے، جن لوگوں سے آپ کے پوری دنیا سے آئی ٹی کے لوگوں سے، ڈیجیٹل لوگوں سے جو آپ کے تعلقات ہوتے ہیں، وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے ہاں پاکستان میں ڈیجیٹل پاکستان کی کیا صورتحال ہے، تو آپ ان کو کیا بتائیں گے آپ انہیں؟ جی السلام علیکم، سب سے پہلے کامران صاحب اور شکریہ اپنے شو میں بلانے کے لیے۔ آئی تھنک آپ نے بہت اچھا کانٹیکسٹ سیٹ کیا جو پروگرام سے پہلے میں یہ جو آپ نے پورا سیگمنٹ چلایا۔ آئی تھنک پاکستان میں اس وقت ڈیجیٹل پاکستان کی جو حالت ہے وہ ایسی ہے کہ ابھی تک ہم بیسک چیزیں نہیں کر پائے۔ پہلے تو میں آپ کو آپ کے ناظرین کو ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن اور ڈیجیٹل پاکستان ہوتا کیا ہے، کیوں آپ کو یہ چاہیے۔ اس کا بہت سادے الفاظ میں کہ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے جو سٹیزنس ہیں، آپ کے جو شہری ہیں، ان کے لیے ہم کیسے آسانیاں پیدا کریں، رائٹ؟ کیا چیز ہو سکتی ہے جو ان کو آسانیاں پیدا کرے گی۔ تو جس طرح ہم اپنے بزنس میں کہتے ہیں کہ کسٹمر سیٹسفیکشن، تو اس کو لے کے ڈیجیٹل پاکستان کا انویژن کیا جاتا ہے۔ اب آج اگر آپ دیکھیں تو ابھی بھی آپ اسی طرح لائنوں میں کھڑے ہیں، اسی طرح موسٹ آف دا تھنگس آپ جتنی بھی چیزیں کر رہے ہیں وہ مینولی ہو رہی ہیں، آپ کے اپروول، آپ کے لائنس اور سب کچھ ویسا تقریباً ویسے چل رہا ہے۔ اور اگر کچھ چیزیں ہوئی ہیں، ہم نے کی ہیں اگر، تو اس کی پازیٹیو مارکیٹنگ اتنی نہیں ہو رہی کہ لوگوں کو اویئرنیس دی جائے کہ اب یہ 4 چیزیں ہم نے پہلے نہیں تھیں، اب آٹومیٹ کر دی ہیں اور اس کا ROI ریٹرن آن انویسٹمنٹ کیا آیا ہے۔ تو یہ بہت ضروری تھا۔ لیکن ابھی اگر میں بات کروں، ہم باہر ملکوں میں یہی ڈیجیٹل دبئی کی بات کریں، ہم یہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں اپنی دوسری گورنمنٹس کو، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ہر ادارے کو دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہر ادارے میں کیا کیا چیزیں ڈیجیٹائزڈ ہو سکتی ہیں، کیا کیا ڈیٹا اویلیبل ہے۔ جس طرح ہمارے پاس نادرا ہے، وہ کیسے اس کو ایکسیسیبل کیا جائے، مطلب آپ اویلیبل کریں فری ڈیٹا۔ بینکس میں اسٹیٹ بینک ہے، آپ کے دوسرے بینکس ہیں، وہ ڈیٹا اویلیبل جب نہیں ہوگا، گورنمنٹ کی ولنگنس ہوگی، جب یہ ڈیٹا اویلیبل ہوگا تب جا کے ڈیجیٹل چیزیں چلیں گی۔ تو ہر ڈپارٹمنٹ کو میں نے دیکھا ہے کہ اس کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ یہ آپ نے 1 سال کے اندر یہ چیزوں کو ڈیجیٹائز کرنا ہے، اور وہ ہر ادارہ جب اپنا اسکور کارڈ پیش کرتا ہے کہ میں نے 1 سال میں یہ کیا، اور اس کی بیسس پہ اس کو رسپانسبلٹی اور اکاؤنٹیبلٹی اس کی جج کی جاتی ہے۔ یہ سب سے امپورٹنٹ ان کا ایک انڈیکیٹر ہوتا ہے آگے بڑھنے کے لیے۔ لیکن انفارچونیٹلی آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ملک میں ہر ادارے کی کوئی یہ KPI نہیں ہے کہ مجھے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن یا ڈیجیٹل اڈاپشن بھی کرنی ہے، یا میرا کتنی سروسز میری ایسی ہوں جو موبائل پہ ہوں، جو آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا ای گورننس، وہ نہیں ہوا۔ ہم سمجھ گئے کہ وہ نہیں ہوا، اور اگر ہوتا تو ظاہر ہے کہ عوام کا بے پناہ فائدہ ہوتا اور PTI کا منشور جو ہے وہ پورا ہوتا نظر آتا ہے ڈیجیٹل پاکستان کے لحاظ سے۔ یہ بتائیے گا کہ جو ہمارا پوٹینشیل ہے، جو ہمارے نوجوان ہیں جو کہ IT ٹیکنالوجی سے لیس ہیں، جو کہ کام کر سکتے ہیں، جن کو آپ کے پاس بہت ایکسپوجر ہے اس پورے فٹ پرنٹ کا، یہ بتائیے گا کہ ان کے لیے کتنی انکریجنگ ہے ہمارا جو ایکو سسٹم ہے، جو سرکاری ایکو سسٹم ہے، جو کہ اسٹارٹ اپس کو، یہ جو انکیوبیشنز ہیں، انکیوبیشن سینٹرز ہیں، ان کو انکریج کرے، پھر ان کے لیے انویسٹمنٹ آئے۔ ظاہر ہے کہ اس کے بغیر یہ کیسے چلیں گے؟ وہ کتنا معاون ہے ہمارا جو سرکاری اور نجی نظام ہے؟ دیکھیں آپ کا یہ، اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ
آپ نے کہا پوٹینشیل 100% پوٹینشیل، بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ہمارے پاس. آپ نے خود ہی اسٹیٹس بیان کیے کتنے انٹرنیٹ یوزرز ہیں، کتنی سارا گروتھ ہے ہمارے پاس. تو یہ تو ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس ایکسیسیبلٹی بھی ہے ٹیلنٹ کی، ہمارے پاس اویلیبلٹی بھی ہے، اور جتنا لیٹسٹ ٹیکنالوجی کا کام دنیا میں ہو رہا ہے وہ پاکستان میں آنکھیں بند کر کے ہو سکتا ہے. اٹس آل اباؤٹ ولنگنیس، اٹس آل اباؤٹ کہ آپ نے کہا نا کہ آپ نے ایک پلان، آپ کوئی بھی بزنس کرتے ہیں کوئی بھی اس کا ایک پلان ہوتا ہے. آپ نے کہا کہ یار آپ نے مجھے 10 چیزیں آپ نے کرنی ہیں، اور اس 10 چیزوں کا پلان آپ نے ایگزیکیوٹ کیا، یہ 10 چیزیں ہو جائیں گی. اور اسی طرح آپ کے ینگ جنریشن جو آپ کہتے ہیں کہ ٹریننگ کا ایک ای پلان میں ڈیجیٹل پاکستان میں ایک ٹریننگ کا تھا. اگر ٹریننگ آپ سمجھتے ہیں کہ صرف کورسز کرانے سے ہوتی ہے تو ہماری فیلڈ میں ایسا نہیں ہوتا. ہماری فیلڈ میں آن جاب ٹریننگ ہوتی ہے، اور وہ اسی صورت میں ممکن ہے جب گورنمنٹ یہ سارے پلان لانچ کرے اور اپنے پیپرا کی گائیڈ لائنس اور یہ ساری فلیکسیبلٹی دے اور اس کو کریں. ہم ایگزیکیوشن پہ کام کریں، ہم باتیں نہ کریں. ہمیں سب کچھ پتہ ہے کہ دنیا کیا کر رہی ہے. ہمیں ایسی کوئی چیز نہیں ہمارے ملک میں جو ہمارے بچوں کو نہ آتی ہو یا کمپنیز نہ کر سکتی ہوں. میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کوئی بھی یوز کیس، کوئی بھی آپ آئیڈیا لے کے آئیں، ہمارے پاس اتنا ڈیٹا نادرا اسٹیٹ بینک اور یہ اویلیبلٹی ہے. اگر صرف ولنگنیس ہو، آپ ٹرانسپیرنسی دیکھیے گا کتنی ہو جاتی. کوئی بھی پروجیکٹ آپ شروع کریں، آپ ہر پروگرام میں کرپشن اینڈ ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہیں، وہ سب کچھ پاسبل ہے، بٹ اٹس آل اباؤٹ ولنگنیس. اور کب آپ نے اس کو شروع کرنا ہے اور کیا کیا آپ کے ٹاسک ہیں جس پہ آپ کی رسپانسبلٹی اور اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. اور سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ کون کرے گا یہ کام. کیونکہ ہمارے پاس 4 ادارے ہیں، ڈیجیٹل پاکستان ہے، ایک NIT ہے، آپ کا منسٹری ہے IT کی، پھر PSAB ہے. بہت سارے ادارے آپ نے لگائے ہوئے ہمارے پاس ہیں، بٹ کون کمیٹیز ہیں، ٹاسک فورسز ہیں، کون کرے گا اور کس کی ذمہ داری ہے. اور یہ جو آپ نے بنائے ہوئے ہیں ملٹیپل چیزیں، اس میں ایک آدمی کون ذمہ دار ہے، کس کی اکاؤنٹیبلٹی اور کس کی رسپانسبلٹی ہے ان سب کو ایگزیکیوٹ کرنے کی، اور کس کے پاس بجٹ ہے اور کس کی اتھارٹی ہے اس کو خرچ کرنے کی. اور آج اگر جب تک آپ یہ کلیئر نہیں کریں گے، صرف آپ آج 6 مہینے بعد بھی آپ پروگرام کریں گے تو آپ یہی بات آپ کی ہوتی رہے گی. رائٹ. سو دس از ویری امپورٹنٹ فار اس. بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب آصف پیر صاحب. آپ سے پھر بات ہوگی. اور یہ ہے ایک انڈیپینڈنٹ نیوٹرل اس پاکستانی کی رائے ہے جو کہ 1500 لوگوں کی ایک سافٹ ویئر ہاؤس چلا رہا ہے، جس کا کہ ماشاءاللہ ایک انٹرنیشنل اسٹیچر ہے. وہ کیا دیکھ رہا ہے پاکستان میں، ڈیجیٹل پاکستان کے خواب کو کس طرح سے وہ خدا نخواستہ چکنا چور ہوتے نظر آ رہا ہے. لیکن اس کی مزید تفصیلات ہم اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ابھی ہم لیتے ہیں کمرشل بریک. اس کے بعد تاریخی بحران کا ذکر کرتے ہیں. پاکستان کی تاریخ میں پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کے لیے، پاکستان انٹرنیشنل کے لیے، اس کے پائلٹس کے لیے، اس کے امیج کے لیے اتنا بڑا بحران کبھی نہیں آیا تھا. یہ کیوں ہوا ہے؟ ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں، اور وہ کیسے، آپ کو دکھائیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. ایویشن انڈسٹری بشمول PIA اور اس ریگولیٹر سول ایویشن اتھارٹی اپنی تاریخ کے بدترین بحران سے گزر رہی ہے. نہ صرف یہ کہ اندرون ملک عوام کا اعتماد کھو بیٹھی ہے، بلکہ بیرون ملک بھی پاکستان کی ایویشن انڈسٹری پر بیرون ملک ایویشن اتھارٹیز کو اعتماد نہیں رہا ہے، جس کی وجہ سے حالیہ دنوں میں اس رپورٹ کی بنیاد پر جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان میں 262 پائلٹس ایسے ہیں جن کے پاس مشکوک لائسنس فلائنگ لائسنسز ہے. دنیا چوکنا ہو گئی، اور اس کے بعد مسلسل پاکستان کے خلاف پابندیاں لگائی جا رہی ہیں. پاکستان کے پائلٹس کو اور پاکستان کے جو ایئر لائن کرو ہے ان کو انٹرنیشنل ایئر لائن جہاں پر وہ ملازمت کرتے ہیں ان کو نوٹسز جاری کیے جا رہے ہیں، ان کو ملازمتوں سے برخاست کیا جا رہا ہے. PIA پر یورپین یونین نے پابندی لگا دی ہے. 6 ماہ تک PIA کی پروازیں وہاں جا نہیں سکتی، اور اس کے علاوہ پاکستان انٹرنیشنل کو اور بڑی مشکل صورتحال کا سامنا ہے. یقیناً یہ جیسے کہ میں نے کہا پاکستان کی تاریخ کا بدترین بحران ہے. نہ صرف یہ کہ PIA کے لیے، اس کے ریگولیٹرز سول ایویشن اتھارٹی کے لیے، بلکہ پاکستان کے عالمی امیج کے لیے. آج اس حوالے سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ وفاقی کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کہ ایئر مارشل ارشد ملک جو کہ اس وقت PIA کے چیئرمین ہیں، وہی اب PIA کے چیف ایگزیکٹو آفیسر رہیں گے. 12 جولائی کو وہ ایئر فورس کی ملازمت سے ریٹائر ہو جائیں گے، جس کے بعد اب کابینہ نے آج فیصلہ کیا کہ ایئر مارشل ارشد ملک PIA کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کی حیثیت سے خدمات سر انجام دیں گے. سول ایویشن اتھارٹی جس کی بدنامی ہوئی ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ عالمی سطح پر، جو کہ ریگولیٹر کی حیثیت سے
अपनी खिदमत सर अंजाम देने में बुरी तरह से नाकाम हुई है। इसका मुस्तकबिल क्या होगा, इसकी बाकायदा इत्तला तो पाकिस्तानियों को नहीं दी गई है उस अंदाज से, मगर आज वफाकी वज़ीर बराए एविएशन जनाब ग़ुलाम सरवर ख़ान ने वॉइस ऑफ अमेरिका के एक इंटरव्यू में उस फ्यूचर जो उनका खाका है सिविल एविएशन के हवाले से, अथॉरिटी के हवाले से शेयर किया। सिविल एविएशन अथॉरिटी के अंदर भी रिफॉर्म्स होंगी, रेगुलेटरी भी फंक्शन भी है इसका और कमर्शियल फंक्शंस भी हैं, तो इसके दोनों फंक्शंस को हम अलहदा करना चाह रहे हैं, इसकी बाइफर्केशन करना चाह रहे हैं। रेगुलेटरी फंक्शन अलहदा होगा और कमर्शियल फंक्शंस अलहदा होंगे, उसका डीजी अलहदा होगा, इसका डीजी अलहदा होगा। लेकिन इससे पहले यकीनन सवालों के जवाब चाहिए खुद ग़ुलाम सरवर ख़ान से जो एविएशन मिनिस्टर हैं कि आखिर क्यों दिसंबर 2018 से सिविल एविएशन अथॉरिटी का कुल वक्ती डायरेक्टर जनरल नहीं लगा है, क्यों बिलाखिर दिसंबर 2018 से एविएशन सेक्रेटरी जो है वो एडिशनल चार्ज उसके पास डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी का होता है। आखिर ये क्या अंदाज़ था इस रेगुलेटर को रन करने का, जिसका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी जो है वो सरकारी मुलाजमीन पे मुश्तमिल होता है जिनके पास एविएशन का कोई तजुर्बा नहीं होता। आखिर वो कौन सा निज़ाम था जो सिविल एविएशन में चल रहा था जिसने गुंजाइश पैदा करी 256 मशकूक फ्लाइंग लाइसेंसेस के लिए? आखिर वो कौन सा निज़ाम था सिविल एविएशन का और ख़ास तौर पे एविएशन इंडस्ट्री से मुंसलिक PIA का, जहाँ पर के जिसके के कैप्टन जो हैं वो शराब के नशे में गैर मुल्की एयरपोर्ट पर गिरफ़्तार होते हैं और फिर उनको सज़ाएँ होती हैं और न जाने अनगिनत हादसात जो हैं वो बच जाते हैं, मगर उसके बावजूद इक़दामात नहीं होते, हत्ता कि ये एक बहुत बड़ा क्रैश हो जाता है जिसके साथ ही पाकिस्तान की फ़ज़ाई साख भी क्रैश हो जाती है। इस सब की पूछगछ होना बहुत ज़रूरी है और यकीनन ये पूछगछ एविएशन मिनिस्टर से शुरू नहीं होगी तो बात आगे नहीं बढ़ेगी, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान का न सिर्फ ये कि एविएशन इमेज बल्कि ख़ुद पूरे पाकिस्तान का इमेज बुरी तरह से मुतासिर हो चुका है। PIA को भी और सिविल एविएशन अथॉरिटी को भी एक नया जन्म देना होगा और उस अंदाज पे इसको रीऑर्गेनाइज़ करना होगा जैसा कि दुनिया में किया जाता है, जहाँ पर एविएशन रेगुलेटर्स किस अंदाज से काम करते हैं, उनके बोर्ड्स में कैसे शामिल होते हैं लोग और फिर कमर्शियल एयरलाइंस किस अंदाज से चलाई जा सकती हैं। इन मौज़ूआत पे बात करते हैं। बड़ी तहकीक की है, वैसे तो कानूनी माहिर हैं और एडवोकेट हैं, मगर एविएशन इंडस्ट्री पे बड़ा खूबसूरत उन्होंने आर्टिकल भी लिखा है। जनाब मंसूर हसन खान हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। खान साहब बताइएगा कि यकीनन पाकिस्तान का पूरे मुल्क का इमेज, फिर हमारी एविएशन इंडस्ट्री का इमेज और फिर ये सारी चीज़ें जो है वो पूरी दुनिया में इस पर बात हो रही है और हम बुरी तरह से इसकी वजह से हमारा इमेज जो है वो डैमेज हुआ है। हमने खुद ये इसको दावत दी है, हमने खुद ये कैफियत पैदा की है और ये सिर्फ पिछले 2 साल की कहानी नहीं है, ये पिछले 10-20 साल की कहानी है ना। जी कमरान साहब, बिल्कुल आप वजह फरमा रहे हैं और एक वकील के तौर पे, एक कमर्शियल लॉयर के तौर पे मेरा अपना ये ख्याल था कि जो रेको देख है उसमें जो पाकिस्तान के खिलाफ $6 बिलियन का जो अवार्ड आया है, मेरा अपना ये ख्याल था कि पूरे मुल्क के लिए, खासतौर पर से हमारी जो हुक्मरान हैं उनके लिए वो एक वेकअप कॉल होगी और हमें एक दफ़ा एक अंदाज़ा हो जाएगा कि हम पूरी दुनिया के साथ या हम जो कानून होते हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, उनके साथ हम खिलवाड़ नहीं कर सकते। तो लेकिन उसके बाद हम PIA में ये देखते हैं कि PIA में जो कवानीन हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जो ज़ाब्ते हैं, उनके साथ मुसलसल जो है वो एक खेल खेला जा रहा है। ये खेल जो है ये पिछले 1 साल से, 2 साल से नहीं, बल्कि ये बरसा बरस की एक टेंडेंसी है। लेकिन जो बदकिस्मती है वो ये है कि अगर आज भी इतने बड़े हादसे के बाद और इतनी बड़ी एक नेशनल ह्यूमिलिएशन के बाद जो यूरोपियन फ्लाइट जो एविएशन सेफ्टी एजेंसी है जिसने 6 महीने के बाद हमें बैन किया है, 6 महीने के लिए हमें बैन किया है, अगर देखा जाए तो वो खिलवाड़ एज वी स्पीक अभी भी वो खिलवाड़ जो है वो अपनी तरफ से जो है जारी है। उसकी भी एक मिसाल मैं ये देता हूँ कि जो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस है, ये 2016 में इसको कन्वर्ट कर दिया गया था एक लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी में, और जो एक लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी के जो चीफ एग्जीक्यूटिव का जो तकर्रुर होता है वो हुकूमत पाकिस्तान या फेडरल कैबिनेट नहीं करती, उसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिस का जो तकर्रुर होता है वो उसका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करता है। आज आपने सुना होगा कि जो फेडरल कैबिनेट है उन्होंने जो एयर मार्शल अरशद साहब हैं उनको 3 साल के लिए वो तैनात किया है, और मेरे ख्याल में वही हम लोगों की जो एक टेंडेंसी है कि जो कानून होते हैं, जो ज़ाब्ते होते हैं, हम समझते हैं कि उनकी कोई अहमियत नहीं है। तो चुनांचे उसी एक
एक फ्रेम ऑफ माइंड के साथ हमने ये नहीं देखा कि कानूनी तकाजा क्या है, जो कंपनीज एक्ट 2017 का क्या तकाजा है, हमने फेडरल कैबिनेट में जो एयर मार्शल साहब का जो है वो एक जो है तकर्रुर कर दिया। ये एक बात। और दूसरी बात ये है कि कामरान साहब का मामला हो, एक पहलू बहुत इंपॉर्टेंट आपने इसकी निशानदेही की है, रेगुलेटर जिसका काम होता है कि इस अपने सेक्टर को रेगुलेट करे। हमारे यहाँ तो सबसे बड़ा खिलवाड़ जो हुआ है वो तो रेगुलेटर के साथ हुआ, जिसका हमने पब्लिकली एतराफ़ किया है कि हमारे रेगुलेटर जो है ये पायलट्स को किस तरह से रेगुलेट कर रहा था, ये एयरलाइंस को कैसे रेगुलेट कर रहा था, और इसको हुकूमत कैसे रेगुलेट कर रही थी। जिस तरह से सिविल एविएशन का बोर्ड बनता है, या जिस तरह से 2 साल से इसका कोई कुल वक्ती सरबराह नहीं है, ये तो खेल जो है ये बहुत वसी खेल है, खिलवाड़ है जो कि कौम के इदारों के साथ किया जा रहा है। कमल साहब, एक बात आप नोट करेंगे कि जितनी भी स्टेटमेंट्स आ रही हैं वो स्टेटमेंट्स या तो पीआईए की तरफ से आ रही हैं या जो मिनिस्टर साहब हैं उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट आ जाती है। जो सिविल एविएशन जो अथॉरिटी है वो खामोश है। उसके खामोश होने की शायद एक वजह ये है कि जो सेक्रेटरी सिविल एविएशन है वो इस टाइम पे एक्टिंग डीजी सिविल एविएशन का काम भी कर रहे हैं, वो चेयरमैन सिविल एविएशन का काम भी कर रहे हैं, वो सिविल एविएशन का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है उसके भी एक मेंबर हैं। तो ऑब्वियसली अगर फर्ज करें कोई नेग्लिजेंस हुई है तो वो सिविल एविएशन डिवीजन के लेवल पे हुई है, और उसके लिए जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं उसमें जो सेक्रेटरी होते हैं वो उसके एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होते हैं। तो मेरे ख्याल में ऑब्वियसली एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है कि सिविल एविएशन इसलिए खिलाफ है क्योंकि अगर वो कोई हरकत करती है तो हो सकता है उससे जो है सेक्रेटरी साहब का कैरियर जो है वो मुतासिर हो। लेकिन कमरान साहब, एक बहुत जो जरूरी एक बात है और दिलचस्प बात यह है ना खान साहब के दुनिया भर में ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं, बोर्ड का काम ये होता है कि वो मैनेजमेंट पे निगाह रखे। यहाँ पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन हैं वही डीजी हैं सिविल एविएशन के, और ये फिर इस अंदाज से ये इदारा चल रहा है। और फिर उसके बाद जिनको ये रेगुलेट करते हैं, यानी कि मिसाल के तौर पे पायलट्स को, तो पायलट्स जो हैं वो रेगुलेटर के यानी कि सिविल एविएशन के उस चीज़ के को हेड करते हैं जहाँ पे पायलट्स के असेसमेंट होते हैं या उनको लाइसेंसेस दिए जाते हैं। फिर पायलट खुद ही जो हैं वो इसका हिस्सा बन जाते हैं। गोया कि ये पूरा एक सर्कस है जो कि जारी है। कमल साहब, ये पूरे का पूरा मसला मेरे ख्याल में आप चाहें तो 10 मिनट में हल कर सकते हैं। अगर आप किसी तरीके से जो सेक्रेटरी एविएशन है उनको आप लाइन पे ले लें। सिविल एविएशन के रूल्स हैं जी, जो उसका ऑर्डिनेंस है वो 1984 का ऑर्डिनेंस है, 1982 का ऑर्डिनेंस है, उसके 1994 के रूल्स हैं। अच्छा, उसका जो रूल 342 जो है वो पायलट्स के लाइसेंसेस की सस्पेंशन और उनकी कैंसिलेशन से जो है वो डील करता है। अगर फर्ज करें कि मिनिस्टर साहब ने 24 जून 2020 को नेशनल असेंबली में एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दी जिसमें उन्होंने कहा कि जी 262 पायलट्स के लाइसेंसेस जो हैं वो जाली हैं। तो उससे पहले एक प्रोसीजर है जो कि रूल 342 से जो है शुरू होता है, जिसके तहत सिविल एविएशन को पहले उन पायलट्स को शो कॉज नोटिस इशू करना था, 30 दिन के अंदर अंदर अपनी जो है वो इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करनी थी, और अगर सिविल एविएशन 30 दिन के अंदर अपनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं करती तो वो जो सस्पेंशन है वो ऑटोमेटिकली रिवोक हो जाती है अनलेस सिविल एविएशन फेडरल गवर्नमेंट के कंसेंट से उसको जो है एक्सटेंड करे। उसके बाद 14 दिन के अंदर अंदर पायलट को जो है वो अपनी अपील फाइल करनी थी। मजीद 14 दिन के अंदर जो डीजी है उसको उसकी जो है अपील को जो है वो सुनना था, और उसके बाद कुछ केसेस में वो एक रिव्यू बोर्ड है जिसके पास जो है वो अपील में जा सकते थे। आप सिर्फ जो एक पूछ सकते हैं गोया कि ये पूरा प्रोसेस जो हुआ है, ये पूरा प्रोसेस जिसने पाकिस्तान को पूरी दुनिया में कहीं का नहीं छोड़ा, पाकिस्तान के इमेज को, ये किसी कोर्ट ऑफ लॉ में स्टैंड करे ये नामुमकिन दिखाई देता है जब ये बाकायदा किसी पाकिस्तान की आला अदलिया के सामने ये पूरा मामला जाएगा। सिर्फ हमें जो एक चीज पता करनी है वो हमने ये करना है कि आपने 262 पायलट्स के वहां पे नंबर तो दे दिया, लेकिन उससे पहले एक प्रोसीजर था। क्या प्रोसीजर आपने स्टार्ट भी किया था? जब 24 जून को आप इतनी डैमेजिंग स्टेटमेंट दे रहे थे तो उससे पहले
342 का प्रोसीजर आपने शुरू तो कर लिया था। अब कमरान से एक बात जो नजर आ रही है वो ये आ रही है कि कोई भी ब्यूरोक्रेट, कोई भी इदारा इसकी ओनरशिप लेने को तैयार नहीं है, विद द रिजल्ट के जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं, जो सिविल एविएशन अथॉरिटी का ऑर्डिनेंस है, वो कहीं नहीं कहता कि अगर पायलट के लाइसेंस की कैंसिलेशन होएगी तो आपको जाके फेडरल जो कैबिनेट है उससे अप्रूवल लेना पड़ेगा। अब ये जो इन्होंने 28 पायलट्स को डिसमिस किया है, 262 में से ये सिर्फ 28 को अब तक डिसमिस कर चुके हैं और उसके लिए फेडरल कैबिनेट से ये जाके अप्रूवल ले रहे हैं और रूल्स ऑफ बिजनेस में कहीं नहीं लिखा कि इस तरह का मैटर जो है वो फेडरल कैबिनेट के पास आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मंसूर हसन खान मौजूद थे हमारे साथ, सीनियर कानूनदान हैं और बहुत ही उम्दा अंदाज से कानूनी लिहाज से जो पाकिस्तान की एविएशन इंडस्ट्री का बदनुमा इस वक्त बहरान, बदतरीन बहरान जिससे वो गुजर रहा है, उसकी वजूहात बयान कर रहे थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे एक और चर्चा है उज़ैर बलोच की JIT। आज वफाकी हुकूमत खुल के सामने आई है, कहा है सिंध हुकूमत ने एक मुतनाज़ा JIT जारी कर दी है। उज़ैर बलोच के तो पीपल्स पार्टी के बड़ों से बहुत गहरे ताल्लुकात थे, इस पर बहुत आज हंगामा रहा। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्त के बाद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत की जानिब से इस अचानक फैसले में जिसके ज़रिए उन्होंने उज़ैर बलोच, निसार मोराई और सानिया बल्दिया की JIT रिपोर्ट अचानक मंजर आम पर पेश कर दी थी, एक तनाज़े ने जन्म लिया है क्योंकि इसमें ख़ास तौर पे उज़ैर बलोच की जो JIT रिपोर्ट है वो मुतनाज़ा है। वफाकी हुकूमत के बड़े, जिसमें ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान शामिल है, कहते रहे हैं कि उज़ैर बलोच के साथ मुंसलिक थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत और मुबैना तौर पर उसके जराइम में शरीक थी। कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो JIT रिपोर्ट जारी की गई उसमें यह कहा गया था कि उज़ैर बलोच का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़ों से या हुकूमत से कोई ताल्लुक़ नहीं था। आज इसका जवाब दिया है एक बार फिर वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी ने। उन्होंने कहा कि दरअसल वो JIT रिपोर्ट्स सामने नहीं लाई गई है जिसमें वफाकी इंटेलिजेंस एजेंसी ISI, MI, IB वगैरह और रेंजर्स के दस्तखत शामिल थे, जिसमें साबित होता था कि दरअसल उज़ैर बलोच की सरपरस्ती पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े करते थे। आज बड़ी धुआंधार एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस की अली ज़ैदी, वफाकी वज़ीर मैरीटाइम अफेयर्स ने। अब इस में और उसमें फ़र्क क्या है? जो रिपोर्ट इन्होंने रिलीज़ की है वो है बड़ी डिटेल बना के 35 पेजेस की। जो ओरिजिनल रिपोर्ट बनी थी, ओरिजिनल रिपोर्ट जिस पे किसी ने भी साइन नहीं की, जिस पे डेडलॉक हुआ था, वो है 43 पेजेस की। इस रिपोर्ट में जिसमें 4 आदमी का दस्तखत है, फ्रेंड्स के नाम लिखे हुए हैं। पहले 6 नाम, जिसमें से एक नाम डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा का भी है, फरियाल तालपुर साहिबा का भी है, अब्दुल कादिर पटेल साहब का भी है, डॉक्टर निसार मोराई का भी है, सेनेटर यूसुफ बलोच का भी है और शर्जील मेमन का भी है। ये 6 नाम लिखे हुए हैं, 4 आदमी ने साइन किया हुआ है। ये भी लिखा है कि कादिर पटेल, सेनेटर यूसुफ बलोच, निसार मोराई, उज़ैर मुज़फ़्फ़र टप्पी, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब का भी नाम है, वो की फिगर्स इन PPP हु सपोर्टेड उज़ैर बलोच। ये भी लिखा है कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के इस्तीफे के बाद मामला बिगड़ गए तो शर्जील मेमन और उज़ैर मुज़फ़्फ़र टप्पी सारे काम मुझसे करवाते रहे। ये लिखा है इसमें, ये इसने कन्फेस किया है। और जो रिलीज करी रिपोर्ट इन्होंने, तो वो शुरू के 6 निकाले हुए हैं, वो 6 नाम इसमें नहीं है। अगर इन तमाम इल्ज़ामात में 5% भी दुरुस्त है तो ये सिंध की सियासत में तलातुम बपा कर सकते हैं और इसीलिए फौरी तौर पर जैसे ही अली ज़ैदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई, पाकिस्तान पीपल्स